पाक भारत जंग में पाकिस्तान एयरफोर्स का शानदार और अहम किरदार। आज यौम पाक फिजाइया के कारनामों को खराज तहसीन पेश। सितंबर 1965 की जंग में पाक फिजाइया के शाहीनों ने दुश्मन के गुरूर को खाक में मिला दिया था। फिजाइया ने 6 और 7 सितंबर को भारतीय फिजाइया के 50 से जायद तैयारे गिराकर जंग का पांसा पलट दिया था। भारतीय हमले का 7वां रोज आज यौम फिजाइया शहीद राशिद मिन्हास को खराज अकीदत पेश। एयर वाइस मार्शल आमिर शहजाद की मज़ार पर हाज़री, कब्र पर फूल रखे, फातिहा ख्वानी की। PAF के चाको चाबन दस्ते की शहीद को सलामी। पूरी कौम को पाक फिजाइया पर फख्र है। 7 सितंबर 1965 को पाक फिजाइया के शाहीनों ने जुर्रत और बहादुरी की तारीख रकम की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का यौम पाक फिजाइया पर पाक फिजाइया की लासवाल कुर्बानियों और पेशा वाराना महारत को खराज तहसीन। कहते हैं पाक फिजाइया के बहादुर जवानों ने दुश्मन के नापाक अज़ाइम को खाक में मिलाया। MM आलम ने 1 मिनट में 5 तैयारे तबाह करके दुश्मन के गुरूर को खाक में मिलाया। जंग सितंबर के शुहदा और गाजियों को सलाम पेश करते हैं। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का यौम दिफा के हवाले से तकरीब से खिताब। कहते हैं दहशत गर्दी को मुकम्मल जड़ से उखाड़ फेंकेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मुल्क को बहरानों से निकालने के लिए कोशां। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में पूरी कौम अफवाज पाकिस्तान के शाना बशाना है। पाक फिजाइयों ने जंग सितंबर में दुश्मन के नापाक अज़ाइम को खाक में मिलाया। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का पाक फिजाइया को खराज तहसीन पेश। कहते हैं हमारे शाहीनों ने 1965 की जंग में फ़ज़ाओं में मुकम्मल हुक्मरानी कायम की। MM आलम ने 1 मिनट में दुश्मन के 5 जहाज तबाह करके तारीख रकम की। हमले नाकाम बनाने में पाक फिजाइया का किरदार तारीख में हमेशा याद रखा जाएगा। राशिद मिन्हास शहीद ने जुर्रत और बहादुरी की दास्तान रकम की। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का पाक फ़ज़ाइया के शाहीनों को सलाम। कहती हैं MM आलम ने 1 मिनट में 5 भारतीय तैयारे तबाह करके रिकॉर्ड बनाया। पाक फ़ज़ाइया का नाकाबिले फरामोश किरदार तारीख में सुनहरी हुरूफ से लिखा जाएगा। कौम को पाक फ़ज़ाइया के शाहीनों की पेशा वाराना सलाहियतों पर फख्र है। यौम दिफा और शोहदा के मौके पर पाक फिजाइया की तरफ से मिली नगमा जारी। मुसलमान मुसीबत में घबराया नहीं करता। मिली नगमे का आगाज कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के सुनहरे अल्फाज से किया गया। तर्जुमान पाक फिजाइया के मुताबिक पाकिस्तान के शाहीन बेटों ने भी 1965 की जंग में दुश्मन के दांत खट्टे करने में कोई कसर उठा न रखी। सियासी नुक्ता नज़र में इख्तलाफात को नफरतों में ना ढलने दें। अफवाज पाकिस्तान और अवाम का रिश्ता दिल का रिश्ता है। यही मजबूत रिश्ता दुश्मनों की शिकस्त का जामिन है। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का GHQ में यौम दिफा और शोहदा की मरकजी तकरीब से खिताब। कहा कौमी यकजहती कमज़ोर करने के मज़मूम मकासद कामयाब नहीं होंगे। अवाम और फौज के दरमियान खलीज पैदा करने वाली क़ुव्वतों को नाकामी का सामना करना पड़ेगा। पाकिस्तानी कौम एक जर्री और बहादुर कौम है। हमारा असल असासा अवाम और बिलखुसूस नौजवान नस्ल है। पाकिस्तानी अवाम और फौज सालमियत का दिफा करना जानते हैं। अज़्म इस्तेहकाम किसी नए ऑपरेशन का नाम नहीं, किसी को बेदखल नहीं किया जाएगा। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का GHQ में यौम दिफा और शोहदा की मरकजी तकरीब से खिताब। कहा दहशत गर्दों के लिए जमीन तंग कर दी जाएगी। मुल्क दुश्मनों को जहां पाएंगे उनकी सरकूबी करेंगे। दहशत गर्दों को जहां पाएंगे उनको खत्म करेंगे। कुर्बानियों का सिलसिला दहशत गर्दी के खात्मे तक जारी रहेगा। फितना और ख़वारिज के खात्मे तक पाक फौज और सिक्योरिटी इदारे ऑपरेशन जारी रखेंगे। यकीन रखें दहशत गर्दी का सर कुचलने तक सुकून से नहीं बैठेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का GHQ में यौम दिफा और शोहदा की मरकजी तकरीब से खिताब। कहा वतन की खातिर जान कुर्बान करने वालों को जितना भी खराज अकीदत पेश किया जाए कम है।
شہداء کی عظیم ماؤں کے آنسوؤں کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ ہم ان بہادر بیٹوں کی قربانیوں کو رائیگاں نہیں جانے دیں گے۔ پاک افواج کا ہر جوان شوق شہادت کے جذبے سے سرشار ہے۔ آپ کی وردی ہر ماں بہن بیٹی کے سر کی چادر ہے۔ یہ وردی سبز ہلالی پرچم لہرانے کی علامت ہے۔ اس کی حفاظت، ترقی و خوشحالی ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ ضلع مہمند میں فرنٹیئر کور ہیڈ کوارٹرز پر حملے کی کوشش ناکام، 4 خوارج کی کیمپ میں داخل ہونے کی کوشش کو سیکورٹی فورسز نے ناکام بنایا۔ سیکورٹی فورسز کی جوابی کارروائی میں 4 خوارج خودکش بمبار ہلاک ہو گئے۔ ISPR کے مطابق علاقے کو دہشت گردوں سے پاک کرنے کے لیے فورسز کا آپریشن جاری ہے۔ پاکستان کی سیکورٹی فورسز ملک سے دہشت گردی کے ناسور کو ختم کرنے کے لیے چوکس اور پرعزم ہیں۔ مہمند میں FCC ہیڈ کوارٹرز پر فتنہ الخوارج کے دہشت گردوں کا حملہ ناکام بنانے پر وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا خراج تحسین۔ کہتے ہیں سیکورٹی فورسز نے تاریکی میں حملہ کرنے والے بزدل دشمن کے مذموم عزائم کو خاک میں ملا دیا۔ CTD کا لاہور سمیت مختلف شہروں میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن، داعش اور القاعدہ سمیت کل عدم تنظیموں کے 33 دہشت گرد گرفتار۔ لاہور سے اہم رکن سمیت 6 دہشت گرد گرفتار۔ CTD حکام کے مطابق ملزم حساس مقامات کی ریکی کر کے دہشت گردی کا منصوبہ بنا چکے تھے۔ بارودی مواد، اسلحہ، ہینڈ گرنیڈ اور رقم برآمد۔ کراچی کے علاقے راشد منہاس روڈ پر فلائی اوور پر ہونے والے مقابلے کی ویڈیو سامنے آ گئی۔ ویڈیو میں ملزموں کو پل پر بھاگتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ پولیس اہلکار ملزموں کا تعاقب کر رہے ہیں۔ ملزمان نے فرار کی کوشش میں فلائی اوور سے چھلانگ لگا دی۔ فلائی اوور کے نیچے کھڑے شہریوں نے ملزم کو پکڑ کر تشدد کا نشانہ بنانا شروع کر دیا۔ پولیس اہلکار نے بھی فلائی اوور کے اوپر سے چھلانگ لگائی۔ تعمیراتی کمپنی کے ملازم سے ڈکیتی کی واردات کے دوران فائرنگ سے سیکورٹی گارڈ اور ایک شہری جاں بحق ہو گیا تھا۔ شہری کی میت اسلام آباد روانہ کر دی گئی۔ کراچی کے علاقے صدر میں ایکسائز نارکوٹکس کنٹرول کی کارروائی، منشیات فروش گرفتار۔ ملزم عمران خان کے قبضے سے 1 کلو سے زائد آئس برآمد، ملزم کے خلاف مقدمہ درج۔ نیو یارک میں دہشت گرد حملے کی مبینہ منصوبہ بندی کے الزام میں پاکستانی نوجوان گرفتار۔ امریکی میڈیا کے مطابق کینیڈا میں مقیم پاکستانی نوجوان شاہزیب جدون نے حملے کی کوشش کی۔ شاہزیب پر نیو یارک میں یہودی مرکز میں فائرنگ کی منصوبہ بندی کا الزام۔ سابق حکومت نے TTP کے جرائم پیشہ افراد کے لیے سرحدیں کھول دیں۔ پاکستان اور اداروں کو بدنام کرنے کے لیے ایک سیاسی جماعت کی طرف سے ہر حربہ استعمال کیا گیا۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا لندن میں تقریب سے خطاب، کہا گزشتہ حکومت کے ایک وزیر کے غیر ذمہ دارانہ بیان نے PIA کو یورپ میں بند کر دیا۔ پوری کوشش کر رہے ہیں، قومی ایئر لائن جلد بحال ہوگی۔ گزشتہ 2.5 سال سے پاکستان کی IMF سے مذاکرات کو سبوتاژ کرنے کی کوشش کی گئی۔ اسرائیل کی جانب سے فلسطینی مسلمانوں کی نسل کشی جاری، حملوں میں 21 فلسطینی شہید۔ 10 روز کی جارحیت کے بعد اسرائیلی فوج جنین شہر سے نکل گئی۔ شہر کے اطراف چوکیوں پر فوجی تعینات۔ مغربی کنارے کے شہر جنین اور پناہ گزین کیمپ کا تمام شہری انفراسٹرکچر تباہ، ملبے کے ڈھیر، سڑکیں، پانی کے پائپ، سیوریج اور بجلی کا نظام تباہ۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے جسٹس محسن اختر کیانی کے خلاف الزامات کی تشہیر پر توہین عدالت کے سماعت کے لیے مقرر کر دیا۔ 26 سپتمبر کو سماعت چیف جسٹس ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق، جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب اور جسٹس ارباب محمد طاہر کریں گے۔ وقاص ملک ایجوکیٹر اور 2 صحافیوں کو نوٹس جاری۔